बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपके पास 10,000 रुपये मौजूद हैं तो मैं आपको बताती हूँ कि आप उन 10,000 की इन्वेस्टमेंट से कौन सा बिज़नेस शुरू कर सकती हैं घर बैठे, और आप अपने इस 10,000 की इन्वेस्टमेंट को कैसे बढ़ा सकती हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही वीडियो ओपन की है और आज आप इस वीडियो से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हासिल करने वाली हैं। और मैं अपना कुछ एक्सपीरियंस भी आपके साथ इस वीडियो में इसी हवाले से शेयर करने लगी हूँ। तो उससे पहले अगर नए हैं तो फ़ौरन से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करें ताकि मेरे सारे पॉइंट्स आपको आसानी समझ में आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप सब खैर आफियत से होंगी, ठीक ठाक होंगी। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए और सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे। सबसे पहली बात तो ये है कि एक खुददार औरत की ये निशानी होती है कि वो चाहती है कि उसको किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े। मुश्किल वक्त खुदा ना खास्ता ज़िंदगी में आ भी जाए तो वो किसी से जो है फाइनेंशली तौर पर मदद ना ले, बल्कि ख़ुद इंडिपेंडेंट रहे और अपने ही सहारे खड़ी रहे और अपनी मेहनत के सहारे खड़ी रहे। क्योंकि जब बुरा वक्त आता है ना, कोई मुश्किल वक्त आता है, तो लोग आपको गिराने और झुकाने में लग जाते हैं। वो चाहते हैं कि आप झुकें, उनके सामने गिड़गिड़ाएं, अपनी मजबूरियां बताएं, उनसे मांगें। और जब इंसान मांगता है तो अल्लाह को नाराज़गी आती है, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो इस बात को पसंद नहीं फरमाता कि किसी के सामने हाथ फैलाए जाएं। और आपको जब भी कहते हैं ना कि जूते का तस्मा भी टूट जाए तो अल्लाह ताला से मांगना चाहिए। तो जब कभी खुदा न खास्ता ज़िंदगी में मुश्किल वक्त आता है तो अल्लाह से सबसे पहले मदद तलब करें, अल्लाह से मांगें। और हमेशा, ज़रूरी नहीं है कि मुश्किल वक्त आए तो आप अल्लाह से मदद मांगें, हमेशा अल्लाह से हर वक्त आप मदद तलब करते रहें और अल्लाह के सामने झुकें। और उसके बाद अपनी मेहनत स्टार्ट कर दें, अपनी काबिलियत को जितना हो सके इस्तेमाल करें, अपने जहन को इस्तेमाल करें और अपनी मेहनत और अपनी कोशिश जारी रखें। फिर अल्लाह ताला भी साथ देता है और आपके काम में भी बरकत शुरू हो जाती है और आप जो है वो किसी का सहारा भी नहीं लेती और ख़ुद से इंडिपेंडेंट हो जाती हैं। अपनी ज़रूरियात को, अपनी मुश्किलात को ख़ुद से सॉल्व करने की कोशिश करती हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूँ कि जब इंसान किसी मुश्किल वक्त में होता है ना, तो अगर वो किसी का एहसान लेता है या उस पर कोई एहसान करता है, तो जो एहसान करने वाला होता है, उसकी हेल्प करने वाला, मदद करने वाला, अगर वो आला ज़र्फ़ का मालिक हो ना और उसका दिल बहुत बड़ा हो, तो वो आपके लिए वाकई एहसान होता है। और सारी ज़िंदगी आप उस इंसान का, उस बंदे का एहसान याद रखें जिसने मुश्किल वक्त में आपका साथ दिया, बग़ैर एहसान को जतलाए, बग़ैर दिखावा किए। और अगर कभी ज़िंदगी में वो आपको बार बार बता रहा है कि मैंने तुम पर ये एहसान किए, और लोगों को बता रहा है कि मैंने फ़लाँ पर ये एहसान किया, मैंने उसके साथ ये भला किया, मैंने उसके साथ ये नेक जो है ना अमल किया और मैं उसके मुश्किल वक्त में काम आया, और वो बार बार एहसान करके जतला रहा है, तो ऐसे एहसान का कोई फ़ायदा नहीं है। आप कोशिश करें कि आप उसका एहसान लौटा दें, उसका एहसान चुका दें, ताकि आइंदा आने वाले वक्तों में वो एहसान जो है वो बार बार आपको ताना ना लगे। यहाँ पर बात जो है वो दूसरी तरफ जा रही है और बहुत लंबी हो जाएगी, तो मैं वापस आती हूँ अपने टॉपिक की तरफ कि आप 10,000 से कौन सा काम शुरू कर सकती हैं। वैसे तो बहुत सारे कारोबार होते हैं छोटे छोटे, जो अगर आप थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट से शुरू करें तो उससे जो है वो आप बहुत बढ़ा सकती हैं और अपना मंथली सर्कल बना सकती हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको एक बिज़नेस के बारे में बताऊँगी, एक कारोबार के, वो है कपड़ों का कारोबार। जी हाँ, आप बाज़ार जाएँ, अगर आपके पास 10,000 रुपये हैं, मार्केट से चंद सूट ख़रीदें, 3 सूट आ सकते हैं, 4 आ सकते हैं, बस आप मयार पे कंप्रोमाइज़ मत करें। क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, फैब्रिक अच्छा होना चाहिए, कलर ख़राब नहीं होना चाहिए, और अल्लाह का नाम लेकर आप उसको सेल करना शुरू कर दें। अब सवाल ये पैदा होता है कि सेल कैसे किया जाए, हमारे पास तो कस्टमर ही नहीं है, हमारे पास तो ग्राहक नहीं है, हम कहाँ बेचें, हम मार्केट भी नहीं जा सकती। तो बिल्कुल आपने मार्केट तो जाना ही नहीं, आपने मार्केट में एक दफ़ा जाकर अपने सूट, अपने ड्रेसेस जो भी आपने सेल करने हैं वो परचेज़ कर कर घर ले आना है अपनी अमाउंट के मुताबिक। उसके बाद आपकी जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी रिलेटिव्स हैं और जो लोग आपके साथ कॉन्टेक्ट में हैं, जितने भी जानने वाले, उन सब में आपने अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए या डायरेक्टली आपने उनको बताना है कि मैं ये बिज़नेस कर रही हूँ, मेरा भी स्टार्ट है और मैंने इस तरीके से जो है वो चीज़ ख़रीदी है, इस तरह से ड्रेसेस ख़रीदे हैं, तो आप मुझे से परचेज़ करें। तो आपसे जो है वो अगर 5 ड्रेसेस आपके पास हैं तो आपसे 3, 4, 5 कोई ना कोई ज़रूर ले लेगा। आप उस पर अपना मुनासिब मुनाफा रख कर बेचें, कोशिश करें कि कैश पर बेचें, और अगर कैश पर नहीं तो 2 ही किस्तों में सूट आप दें, ताकि आप अपना एक किस्त में जो है वो हाफ़ पेमेंट वसूल करें और नेक्स्ट में आपकी सूट की कीमत भी पूरी हो जाए और साथ जो आपने उसका प्रॉफिट रखा हुआ होता है वो भी आपको मिल जाए। इस तरीके से जो आपके पास प्रॉफिट की रकम आती है आप उसको सेव करें, आप उसे बिल्कुल खर्च ना करें और उसी रकम
سے جو ہے آپ جا کر اور سوٹ خرید لیں۔ اس طریقے سے جب آپ وہ سیل کریں گی تو پھر آپ اور سوٹ خرید لیں اور آپ کا جو پروفٹ ہے وہ آپ کا بار بار جو ہے وہ استعمال ہوگا۔ تو جب آپ کا پروفٹ بار بار استعمال ہوگا، ظاہر سی بات ہے کہ آپ کا کام بھی بڑھے گا، اور چاہیں تو آپ اس میں مزید ایڈ کر کر اپنے اس بزنس کو بڑھا سکتی ہیں۔ یہ وہ بزنس ہے جو میں نے پرسنلی سٹارٹ کیا اور مجھے بھی اس میں بہت فائدہ ہوا۔ اور بعض دفعہ انسان کو نقصان ہو جاتا ہے اگر انسٹالمنٹ پر کچھ خواتین لیتی ہیں، وہ پیمنٹ میں جو ہے وہ ڈیلے کر رہی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے پیسے جو ہے وہ ہینگ ہو جاتے ہیں، لیکن جاتے کہیں نہیں، آہستہ آہستہ آپ کو ریٹرن ہو جاتے ہیں۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر آپ چاہیں تو سٹارٹ میں چھوٹا سا بزنس سٹارٹ کر سکتی ہیں اس طریقے سے، اور اس کو وقت کے ساتھ ساتھ بڑھا سکتی ہیں۔ تو یہ بہت ہی زیادہ بہترین بزنس ہے۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ بہت ساری ایسی خواتین ہیں، آپ نے یوٹیوب چینلز پر بھی دیکھا ہوگا، انہوں نے اپنا یہ کپڑوں کا کاروبار جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے چلایا ہوا ہے۔ جب آپ کے پاس آرڈرز زیادہ ہو جاتے ہیں تو آپ آن لائن بھی آ سکتی ہیں۔ آن لائن آ کر آپ اپنا ایک نمبر شو کروائیں اور اس نمبر کے ذریعے آپ اپنے پارسل جو ہے وہ ڈریسز کے بنا کر لوگوں کو بھیج سکتی ہیں۔ تو یہ بہت اچھا کاروبار ہے ان خواتین کے لیے جو گھر بیٹھی ہوئی ہیں، جو چاہتی ہیں کہ ہم پیسے کمائیں اور اپنی ضروریات کو پورا کریں، کسی سے ہمیں مدد نہیں لینی پڑے، فائنینشلی طور پر ہم کھڑی رہیں، یا اپنے چھوٹے چھوٹے اخراجات جو ہیں وہ خود پورے کریں۔ تو میری طرح بہت ساری ایسی اور بھی خواتین ہوتی ہیں جو چاہتی ہیں کہ ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، خواہ ان کا شوہر ہی کیوں نہ ہو۔ تو وہ چاہتی ہیں کہ ہم جو ہے چھوٹے چھوٹے پیسوں کے لیے کسی سے مانگنے کی بجائے ہم خود ایسا ذریعہ پیدا کریں جس سے ہمارے ہاتھ میں ہمارے ذاتی پیسے ہوں۔ اور یقین کریں ایک چھوٹا سا سٹیپ جو ہے وہ آپ کی زندگی بدل سکتا ہے۔ اکثر خواتین ہوتی ہیں وہ بیٹھ کر سوچتی رہتی ہیں، سارا دن پلان کرتی ہیں کہ اچھا ہمیں اب کیا کرنا چاہیے، کون سا بزنس کرنا چاہیے، صبح سے شام تک وہ ان خیالات میں رہ جاتی ہیں اور شام کو جو ہے وہ تھکار کر پھر سے سو جاتی ہیں اور نیکسٹ ڈے پھر وہ پلان کرنے لگ جاتی ہیں۔ تو یاد رکھیں کہ پلانز ہمیشہ وہی کامیاب ہوتے ہیں جن پر عمل بھی کیا جائے۔ اگر ہم سارا دن منصوبے بناتی رہیں، سوچتی رہیں، تو یہ اپنے آپ کو تھکانے والی بات ہوتی ہے۔ ابھی اٹھیں، قدم بڑھائیں، قدم اٹھائیں، کوشش کریں، اپنے ہنر کو استعمال کریں۔ اپنے ہنر کو استعمال کرتے ہوئے، اپنی قابلیت کو استعمال کرتے ہوئے، اپنے ذہن کو استعمال کرتے ہوئے اپنا وقت بالکل ضائع مت کریں۔ کوشش جاری رکھیں، محنت جاری رکھیں، صلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ضرور ملتا ہے۔ اور اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے بندے یا بندی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا۔ تو جو انسان خلوص نیت سے محنت کرتا چلا جاتا ہے، کوشش کرتا چلا جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی مدد بھی اس میں آ جاتی ہے اور آپ کی کوشش اور محنت جو ہے وہ ضائع نہیں جاتی اور ایک دن ضرور رنگ لاتی ہے۔ کاروبار بڑا ہو یا چھوٹا، ہمیشہ اس کی ابتدا ضروری ہوتی ہے۔ آپ نے سٹارٹ لینا ہوتا ہے، آپ نے ابتدا کرنی ہوتی ہے، اور تبھی جا کر کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے۔ اور ہمیشہ ہر چیز میں جو ہے وہ صبر کا مظاہرہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ دیکھیں دو چیزیں جو ہیں وہ مسٹ ہیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ آپ نے مستقل مزاجی کے ساتھ کام کرنا ہے۔ آپ کسی بھی کاروبار کو یا کسی بھی کام کو آپ نے شروع کیا ہے تو آپ شروع میں جو ہے آپ کو وہ رسپانس نہیں مل رہا تو آپ بہت جلد بیزار ہو جاتے ہیں کام سے، اور آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بس ہمارا یہ کام تو اب چلنے والا نہیں، ہمارا یہ کاروبار تو چلنے والا نہیں، یا کوئی بھی آپ کام کر رہی ہیں تو آپ اس سے جلدی جو ہے وہ بیزار ہو جاتی ہیں۔ تو آپ نے ہمیشہ صبر کا مظاہرہ کرنا ہے۔ صبر کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ اپنا کام کرتے چلے جائیں۔ کنسسٹنسی جو ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے کسی بھی کام کو آگے لے جانے کے لیے، کامیاب ہونے کے لیے۔ تو مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی محنت کو کرتے چلے جائیں، ایک نہ ایک دن کامیابی جو ہے وہ انسان کا مقدر ضرور بن جاتی ہے۔ بس آپ نے کوشش اور لگن کے ساتھ کام کرنا ہے اور اپنی محنت پر یقین رکھنا ہے، اللہ سے پوری امید رکھنی ہے۔ اور باقی آپ کون کون سے بزنس سٹارٹ کر سکتی ہیں، کون کون سے کاروبار گھر بیٹھے کر سکتی ہیں 10,000 سے یا اس سے بھی کم اماؤنٹ سے، تو وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ایک پراپر ویڈیو بناؤں گی جس میں میں آپ کو وہ آئیڈیاز بتاؤں گی جس میں آپ گھر بیٹھے چھوٹے چھوٹے بزنس کر سکتی ہیں، چھوٹے چھوٹے کاروبار کر سکتی ہیں اور اچھا خاصا منتھلی ارن کر سکتی ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ تمام ٹاپکس شیئر کروں گی جس کے بارے میں نے آپ سے بات کی۔